साकवा समूह की तरफ से आप सबको खुश आमदीद और साकवा समूह के नाजरीन को अदाबर्ज और शुरका को बहुत बहुत अदाबर्ज। आज के जो मॉडरेटर थे वो इस वक्त ट्रैवल में है, वो हाज़िर नहीं हो सकेंगे, इसलिए मुझे ये फ़राइज़ अंजाम देने पड़ेंगे क्योंकि आज का मौजू जो है वो बहुत मुनफरद और मेरे ख्याल में ये पहला ज़ूम लिंक है जहाँ पे ये फेबल्स पे प्रोग्राम नशर हो रहा है। ये फेबल जो है इंग्लिश में इसको बहुत सारे लफ्ज़ हैं और भी इसके मुतबादल मसलन फोक स्टोरी या पाराबल और इसके अलावा और भी हैं बहुत सारे नाम। और उर्दू में इसको रवायती कहानियाँ या सबक आमोज़ कहानियाँ या इस तरह का कोई कदीम कहानी है, वो हिंदी हिंदी में भी ऐसे ही है। इसकी ये फेबल्स जो है मेरे नज़दीक जो है ये हकीकत में भी होती है और हकीकत में नहीं भी होती है। मसलन इसके मरकज़ी किरदार जो होते हैं वो ज़्यादातर जानवर होते हैं जो इंसानों की तरह बोलते हैं, इंसानों की तरह एक्ट करते हैं और आखिर में इंसानों के लिए कोई ना कोई सबक मॉरल छोड़ते हैं। उसके साथ ही ये इंसानों से मुतल्लिक़ कहानियों पर भी मुश्तमिल है जिसमें आखिर में सबक ज़रूर एक लेसन ज़रूर होता है, वो होता है। फिर उसके बाद बहुत सारी कहानियाँ फेबल्स जो हैं वो दरख्तों पर भी मुश्तमिल है कि दरख्त बोलते हैं और इंसानों की तरह वो सोचते हैं, बातें करते हैं और अफ़सानवी किरदारों पर भी मुश्तमिल ये कहानियाँ होती हैं। और एक और चीज़ है कि ये गैर फ़ाल यानी कि साकन चीज़ों पर भी लिखी जाती हैं और उसके अलावा ओगोनोल और एटोनोलॉजिया और इस तरह के इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। आज के और ख़ास तौर पर बच्चों के लिए हम सोचते हैं कि ये बच्चों के लिए लिखी जाती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। बाइबल में भी तमसीलें हैं जिनमें बहुत सारे लेकिन वो इनमें शुमार तो नहीं की जाती, अफ़सानवी तो नहीं कही जा सकती। वो हकीकत में किरदारों पर मुश्तमिल होती हैं जो खुदा यसु मसीह ने आखिर में किसी न किसी लेसन पे या सबक देने के लिए लोगों को कही हैं। हमारे साथ आज के मेहमान जो हैं वो अमेरिका से आसम मकसूद खन्ना साहब हैं जो इस पे ख़ास नज़र रखते हैं इन कहानियों पे और इस पे अपनी दानिशवराना राय भी देंगे और इसकी इब्तिदा कहाँ से ईसोप जो कहानीकार था क़ब्ल अज़ मसीह उसके मुताबिक भी बात करेंगे। और इसके साथ हमारी आज की महफ़िल की जो सदारत कर रहे हैं वो जो उर्दू अदब के एक माया नाज अफ़साना नगार हैं जिनको मैं पढ़ता रहा हूँ नेशनल उर्दू पेपर्स में जिनकी के अफ़साने छपते थे। जदीद अलामती अफ़साना लिखते हैं, अस्तारे और तशबीहात और इस्तिलाहात इस्तेमाल करते हैं। उर्दू अदब में बड़े अफ़साना नगारों में से एक आसफ़ उमरान भी हैं जो आज हमारे साथ मौजूद हैं। वो आज इस छोटी सी महफ़िल की सदारत भी करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं चाहता हूँ कि खन्ना साहब से बात की जाए कि ये फेबल्स क्या हैं और क्या ये सिर्फ बच्चों के लिए लिखी जाती है और आलमी अदब में इसका क्या मकाम है? खन्ना साहब, आपकी राय क्या है? हाँ जी, बहुत शुक्रिया जिम भाई। ये एक बहुत ही अहम और ज़रूरी मौज़ू है। फेबल्स के बारे में जो एक सादा-सी इसकी डेफ़िनेशन है, वो ये है कि फेबल्स नस्ली कहानियाँ होती हैं और अमूमन इनके किरदार जो हैं, वो जानवर, परिंदे, दरख्त और बाज़ औक़ात जो है,
ये जो मफाकुल फितरत अनासर है वो भी हो सकते हैं, फितरी अनासर भी हो सकते हैं। तो मुख्तसर इसकी डेफिनेशन ये है। अब इसकी अहमियत क्या है? तो अफलातून के शागिर्द और सिकंदर आजम के उस्ताद अरस्तू ने कहा था कि अगर आपके पास कभी बात करते हुए सबूतों की कमी पड़ जाए तो आप फेबल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इतना बड़ा फिलोसोफर, बायोलॉजिस्ट और राइटर जो है, हकीम जो है, वो ये कह रहा है कि आपके पास सबूत कम पड़ जाए तो आप फेबल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, यूनान में रिवाज था कि लोग आम गपशप लगाते हुए, बहसो मुबासा करते हुए, और खास तौर पे हुकूमत पे तनकीद जब उन्होंने करनी होती थी तो वो फेबल्स का इस्तेमाल करते थे। और पाकिस्तान में तो बहुत कम लिखी गई हैं, बल्कि ये जो फेबल्स हैं जो हमारे निसाब में पाई गई हैं, इनको भी एसोप से जोड़ा जाता है। तो आलमी अदब में इनका बहुत बड़ा मकाम है और लोग आज भी लिख रहे हैं। खास तौर पे अमेरिका में डॉक्टर सीउस जो हैं, वो मुख्तलिफ तरीके से बच्चों की तरबियत के लिए लिखते हैं। एक और बात मैं कहना चाहूंगा कि फेबल्स जो हैं, ये कैरेक्टर बिल्डिंग में और वैल्यूज टीच करने में बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। तो आप देख लें, यूरोप और अमेरिका में जहाँ पे वैल्यूज टीच की जाती हैं, वहाँ मुआशरा किस तरफ जा रहा है, और हमने उनको छोड़ दिया टीच करना, और अभी हमारा मुआशरा देख लें किस मकाम पे खड़ा है। ये बहुत अच्छी बात की आपने, क्योंकि मैं सोच रहा था कि महाकाव्य जो मलाई कहानियाँ और जिन परियों की कहानियाँ इसमें काफ़ी शामिल हैं। और मुझे मुझे आप ये बताएं कि कबल अज मसीह, मेरा ख्याल 500 से लेकर 600 सदी के ईस्वी कबल अज मसीह ईसोप एक शख्स हुआ। वो उसकी कहानियां जो है वो जर्मनी में छपी, सबसे पहले वो छपी थी। तो उसे कहानीकार के तौर पे माना जाता है कि उसने फेबल्स लिखी, उसने आगाज किया। आप बताएंगे कि ये वाकई ये यूनान से फेबल्स, ये कहानी जो है सबक आमोज कहानियों का आगाज हुआ और उस शख्स ने लिखी, एसोप ने, और उसी का वो पहला कहानीकार या फेबल्स को लिखने वाला माना जाता है। आपकी राय क्या है? जी भैया, एक मैं यहाँ पे फैक्ट बता दूं कि जो कदीम फेबल्स हैं, जदीद की बात नहीं कर रहा, उनकी तादाद 725 है। और आज जो हमारे पास मौजूद हैं, जिनको आमतौर पे एसोप के नाम से जोड़ा जाता है, वो तकरीबन हमारे पास कोई 2 से 300 की तादाद में है। ठीक है। तो यूनानियों से बहुत पहले जो समेरियंस थे, उनको शायद उर्दू में सामी कहते हैं, और जो इंडियन है वो सोमरी कह के पुकारते हैं। तो ये सामी लोग थे। ये मेसोपोटामिया में एक इलाका था, मुल्क नहीं था, एक इलाका था, वहां पे ये समर के रहने वाले लोग थे। तो ये कहानियां जो थे वो इस तरह ऑरल ट्रेडिशन में जुबानी कलामी बयान किया करते थे। उनके बाद फिर ये कहानियां पहुंची हैं मिस्र में। कदीम मिस्र में इन कहानियों को जो है वो आगे मजीद बढ़ाया गया। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा है कि यूनान 725 तादाद है, हमारे पास सिर्फ 250-300 इतनी मौजूद हैं आजकल। यूनानियों का हम पे एहसान ये है कि उन्होंने इनको कंपाइल कर दिया। जिस तरह आपने नजीर कैसर नंबर बनाया या यसू नंबर बनाया, इसी तरह का काम जो है ना वो यूनानियों ने किया। अच्छा, अब इन कहानियों को जो है ना वो ईसोप से जोड़ा जाता है। ज्यादा लोग ईसोप की बात करते हैं। ये अफ्रीकी था, लेकिन इसके बारे में कहते हैं कि ये यूनान में गुलाम था। तो एक कैदी था ये। तो ये कैदी जो था वो कहानियां सुनाने में और कहानियां बनाने में बहुत माहिर था। तो
اس وجہ سے اس کو ان کہانیوں کو اس کے ساتھ جوڑا جاتا ہے. لیکن اب جو جدید ریسرچ ہوئی ہے ورلڈ ہسٹری انسائکلوپیڈیا جو ہے وہاں پہ جو ریسرچ چھپی ہے اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ بھی اس بات کا ابھی تک کوئی ثبوت نہیں ہے کہ ایسوپ سچ میں کوئی کیریکٹر تھا بھی یا نہیں. لیکن پھر بھی یہ کہانیاں جو ہیں وہ ایسوپس کے ساتھ جوڑی جاتی ہیں. میں نے پڑھا ہے کہ یہ جرمنی میں 15ویں صدی میں جب پرنٹنگ کا آغاز ہوا، کتابیں چھپنی شروع ہوئی، تو یہ پہلا مجموعہ جرمنی میں چھپا تھا. جی، آپ کے خیال میں کیسا ہے؟ جرمنز نے جی ہاں جی لیکن ابھی جو 2022-23 میں ریسرچ آئی ہے نا اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ بھی شور نہیں ہے، لیکن ان کو جوڑا ایسوپ کے ساتھ ہی جاتا ہے. لیکن جرمن لوگوں نے اپنے بچوں کی جو تربیت ہے نا اس کو کرنے کے لیے یہ فیبلز اور ٹیلز جو ہے نا ان کا بہت استعمال کیا ہے. خاص طور پہ آپ کے یورپ سے رائٹر ہیں ڈینمارک کے ہینس اینڈرسن کرسچنز، تو وہ ٹیلز لکھنے کے، بچوں کی کہانیاں لکھنے کے بہت ماہر ہیں. اور انہوں نے ادب میں جو یہ کہانیاں لکھ دی ہیں وہ اتنی وزڈم سے، اتنی دانش سے بھری ہوئی ہیں کہ کیا کہنے، فلسفیوں کو حیرت میں ڈال دیتی ہیں. مجھے آپ نے شروع میں پوچھا تھا کہ یہ محض بچوں کی کہانی ہے، ان کی اہمیت کیا ہے. میں آپ کو نا 2-3 چیزیں ہیں وہ ان میں لکھی ہوئی میں نے نوٹ کی ہوئی، میں آپ کو بتاتا ہوں. ایسوپ کی ایک فیبل ہے، وہ اس میں کہتا ہے کہ ہر انسان نے 2 تھیلے اٹھائے ہوتے ہیں. ایک تھیلا اس کے آگے ہوتا ہے اور ایک تھیلا اس کے پیچھے ہوتا ہے. سامنے والے تھیلے میں اس نے ہمسائے کی غلطیاں رکھی ہوتی ہیں اور جو تھیلا پیچھے لٹکایا ہوتا ہے اس پہ اس کی اپنی غلطیاں ہوتی ہیں. تو یعنی کہ میسج یہ تھا کہ ہمیں ہمیشہ دوسروں کی غلطیاں سامنے تھیلے میں رکھی ہوتی ہیں وہ نظر آتی ہیں، اپنی ہم نے پیچھے تھیلے میں چھپا کے رکھی ہوتی ہیں جن پر ہماری نظر بہت جو ہے وہ کم پڑتی ہے. ایک اور بہت بڑی وزڈم ہے جو اس سب فیبل سے آتی ہے، کہتا ہے کہ ہر سچ کے 2 پہلو ہوتے ہیں، کسی بھی پہلو کو اپنانے سے پہلے دونوں پر نظر ڈال لو. اچھا، ابھی یہاں سے 2 پہلو سے میں تھوڑا سا آگے جا کے جانا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات لوگ کہتے ہیں کہ جھوٹ کا الٹ سچ ہوتا ہے یا سچ کا الٹ جھوٹ ہوتا ہے. لیکن یہاں سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ سچ کا الٹ بھی سچ ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ آپ آصف صاحب سے پوچھیں کہ اس وقت دن ہے یا رات ہے، وہ کہیں گے کہ رات ہے. آپ یہی کوشچن مجھ سے پوچھ لیں تو میں کہوں گا کہ دن ہے. سچے دونوں ہی ہیں، لیکن ہماری دونوں کی سچائیاں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے مخالف کھڑی ہیں. وہ بھی سچے ہیں، میں بھی سچا ہوں، لیکن ان کی سچائی یہ ہے کہ اب پاکستان میں رات ہے، میری سچائی یہ ہے کہ ابھی دن نکل آیا ہے اور سورج ہے اور گرمی ہے. اچھا، اسی طرح اور ایک ایسوپ کی ایک اور خوبصورت فیبل میں سے یہ چیز ہے کہ خوشحالی میں مستقبل پر کڑی نظر رکھو. خوشحالی میں مستقبل پر کڑی نظر رکھو کیونکہ ہو سکتا ہے جو آج غیر ضروری ہو وہ کل کو اشد ضروری ہو. تو یہ وزڈم کی باتیں ہیں، دانش کی باتیں ہیں، بہت سوچ اور فکر کے بعد جو ہیں ان کو نچوڑ نکال کے پیش کیا جاتا ہے. اور اندازہ کریں کہ جب بچے پڑھتے ہیں ان کو تو کتنا بڑا امپیکٹ جو ہے وہ سوسائٹی پہ پڑتا ہے. تو ہمارا تو ہم کلچر ہے نا، ہم کیا دیتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، بڑے ہو کے سیکھ لیں گے. لیکن وہی ٹائم ہوتا ہے کہ جب بچے ایک نئی زبان سیکھ سکتے ہیں، اس وقت وہ اتنے ڈسٹریکٹ نہیں ہوتے. تو یہ بڑا ہی ایک فیبلز جو ہے نا، یہ کہانیاں جو ہیں ان کا بڑا امپورٹنٹ کنٹریبیوشن ہے اور یہ بہت ہی خوبصورت ہیں اور علم و حکمت کی روشنی میں لپٹی ہوئی ہوتی ہیں. کیا کہنے، بہت بہت اچھی وضاحت کر رہے ہیں آپ. لیکن ابھی آپ نے سامی اور سمیاری کہانی لکھنے والوں کا ذکر کیا ہے تھوڑی دیر پہلے. تو کیا
आज भी उसी तर्ज की कहानियां लिखी जा रही हैं और उसकी कोई मिसालें, कोई एक आध मिसाल आपकी नज़र से गुजरी हो तो वो साकवा समवा के नाजरीन से शेयर कर दें। अच्छा, जो जदीद दौर में है ना, इनको अब वो उन्होंने चिल्ड्रंस टेल्स कहना शुरू कर दिया है। एक एक ये चीज आई है रिसेंटली। उसमें डेनमार्क के आपके ही राइटर जो है, वो आपके आपके कहने का मतलब यह है कि यूरोप साइड से हैंस एंडरसन क्रिश्चियन। अच्छा, उससे कहानी बड़ी सादा है। तो वो, लेकिन जब उसका हम रिजल्ट देखते हैं ना, तो बंदा हैरान हो जाता है कि अच्छा, आज अमेरिका में बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर जो है उनको यूज करते हैं। आपके जर्मनी के एक बहुत मशहूर पायलट हैं, डीटर एफ उकडॉफ, लुफ्थांसा एयरलाइन। मैंने एक दफा ही सफर किया था, तो मैंने कहा भी कमाल की एयरलाइन है। आपने मुझसे कहीं ज्यादा किया होगा, क्योंकि आप तो रहते ही उधर है। तो मैं 90 लुफ्थांसा में एयर, हाँ जी, जी। लुफ्थांसा एयरलाइन जो है ये इसका पायलट था डीटर एफ उकडॉफ। बाद में वो अमेरिकन पायलट भी बना, जंगी जहाज भी उड़ाए। ये बंदा लुफ्थांसा का चेयरमैन रहा, यानी कि बहुत ही बड़ी पोस्ट पे रहा ये। और ये दानश्वर भी है और आजकल मजहबी रहनुमा है। उसने अपने एक लेक्चर में, अंदाजा करें कि इतने बड़े बंदे ने अपने लेक्चर में एक टेल जो है वो, तो मैं वो शेयर करना चाहता हूँ साकवा समवा के नाजरीन के साथ। अंग्रेजी में उसका तर्जमा जो है वो, जाहिर है मुझे अब डैनिश जुबान तो नहीं आती, तो अंग्रेजी में उसको कहते हैं अगली डकलिंग, क्या बदसूरत बतख का बच्चा। क्या अच्छा, अब होता है इसमें यह है कि एक बतख जो है वो इंतजार कर रही है कि भी उसके ना अंडे जो है वो हैच हो जाए और उनमें से बच्चे निकले। बच्चे निकल तो सारे बाकियों के वो जो उसके हमसाए हैं, उनके बच्चे निकल आते हैं, वो पानी में तैर रहे हैं और ये इंतजार के प्रोसेस से गुजर रही है। तो फिर एक दिन जो है उनमें से तीन जो है ना, चार अंडे होते हैं, उनमें से तीन में से बच्चे निकल आते हैं और वो बड़ी खुश होती है। लेकिन फिर ना एक चौथा जो होता है ना, वो थोड़ी देर से निकलता है और काफी उसको सब्र और तकलीफ से गुजर के। लेकिन जब ये बच्चा पैदा होता है ना, उसके तीन बच्चे तो बड़े खूबसूरत होते हैं, तो ये बच्चा जो पैदा होता है, एक तो ये बदसूरत होता है और थोड़ा कद्दो कामत में बड़ा होता है। तो वो बड़ी परेशान होती है। लेकिन चूंकि वो माँ है, माँ ने तो जो बहुत ज्यादा काला बेढंगा हो, रंग अजीब हो, बहुत ज्यादा गोरा हो, या बिहार कल्चर में एक फर्क चीज होती, तो वो उसको बहुत प्यार करती है। अच्छा, अब जितने भी हमसाए हैं, जानवर हैं, परिंदे हैं, वो उसको बदसूरत और बेढंगा कह के पुकारते हैं। तो बचपन से ही वो काफी जो है इस तकलीफ में से गुजरता है। फिर एक बहुत ही बुरा दिन आता है कि उसके जो अपने बहन भाई है ना, वो तीन और बतख के बच्चे, वो भी उसका मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं कि देखो, ये बेढंगा और बदसूरत है। तो वो फिर अपना घर छोड़ के निकल जाता है। तो ये यहाँ पे एक बहुत बड़ा मैसेज है कि इंसान, बाहर से तो लोग जो मर्जी कर लें, जब अपने तकलीफ देते हैं ना, तो फिर तकलीफ किसी और ही लेवल पे पहुंच जाती है। बिल्कुल तो बिल्कुल वो घर छोड़ के निकल जाता है, तो फिर वो मुख्तलिफ जगह पे जाता है, किसी फार्म में जाके ठिकाना करता है, लेकिन वहां पे भी आ, मुर्गियां कुत्ते उसका मजाक उड़ाते हैं और वो कहीं पे भी ना कोई उसको टिकने नहीं देता। तो एक आ, सर्दियों का मौसम जो है उसको एक जमी हुई झील के पास जो है ना वो गुजारना पड़ता है, और वो बड़ा ना कोई घर ना बार, ऐसे घास में बेचारा। लेकिन वो उस मौसम के बाद जो है ना वो बड़ा हो जाता है। तो फिर वो ना एक दिन कुछ बड़े परिंदों को उड़ते हुए देखता है, तो वो कहता है मैं भी उड़ के इनके साथ चला जाऊंगा। तो वो उनके पीछे पीछे उड़ना शुरू करता है और फिर वो एक मकाम पे पहुंचता है, वो सारे परिंदे उतरते हैं, तो एक बहुत बड़ी झील होती है। और जब वो झील पे उतरता है ना, तो दूसरे बहुत से परिंदे उसके पास आते हैं, उससे बातचीत करना चाहते हैं। तो अचानक ना वो उस झील के पानी में अपना अक्स देखता है। तो जिंदगी में पहली बार उसको पता चलता है कि वो बतख का बदसूरत बच्चा नहीं, बल्कि वो एक बहुत ही खूबसूरत राजकुमार टाइप का हंस है, राजहंस है। क्या करें। हाँ तो यहाँ पे अमेरिकन लोग जो है ना, वो स्कूलों में और बड़े लेवल पे भी
मोटिवेशनल स्पीकर्स दानश्वर यूज करते हैं, वो कहते हैं हमें बहुत दफा अपने आप को पहचानने में गलती कर जाते हैं हम। बिल्कुल और सही। मजहबी रहनुमा इसको इस तरह से यूज करते हैं, दूसरे तो हमें नहीं पहचानते हमारे अंदर की खूबसूरती, लेकिन बाज़ औक़ात हम भी अपने आप को पहचानने में जो है वो बड़ी देर कर देते हैं। तो मजहबी रहनुमा इसको इस हवाले से यूज करते हैं, वो कहते हैं कि भी क्रिश्चियन वर्ल्ड में इसको बहुत यूज किया जाता है कि यू आर अ चाइल्ड ऑफ गॉड। दुनिया में आपको कोई भी कुछ भी कहे, लेकिन आप खुदा के बच्चे हो, अपना ये पोटेंशियल जो है वो कभी ना भूलो। यहाँ पे एक दानश्वर और मजहबी रहनुमा है जोएल ऑस्टीन, हम्म, उन्होंने कहा था कि आपने आपको कभी भी बदसूरत ना समझे, और बाद में उन्होंने इसका लॉजिक ये दिया, उन्होंने कहा कि जिसने आपको बनाया है ना, वो हर पीस ही मास्टरपीस बनाता है। मास्टरपीस, क्या कह रहे, क्या कह रहे। तो वो कहते हैं कि भी सही है। ये बाज़ औक़ात हमें पता नहीं चलता कि हमारी ब्यूटी क्या है। कुछ लोग म्यूजिक बजाने में बड़े माहिर होते हैं, कुछ जी। लोग लिखने के बड़े माहिर होते हैं, कुछ लोगों को खुदा ने बोलने की ताकत दी होती है। यहाँ पे अमेरिका में मिसाल है, काले जो हैं, ये बहुत सारे लोग जो हैं बाज़ औक़ात इनसे इनके रंग की वजह से नफ़रत करते हैं, लेकिन ये बेहतरीन प्लेयर होते हैं और बेहतरीन सिंगर और बेहतरीन डांसर होते हैं। तो सही अपनी-अपनी है। ब्यूटी है जो खुदा ने दी हुई है। तो बस यही है कि अगली डकलिंग की कहानी बताती है कि अपना जो पोटेंशियल है ना, उसको पहचानें कि आप कौन हैं। दूसरे तो नहीं पहचानते, लेकिन आप बिल्कुल। खुद को पहचानने में गलती ना करें। अच्छा, मैं आखिरी दो तीन बातें आपसे करूंगा, फिर साहिब सदर की तरफ जाएंगे। ये कि आप अमेरिका में रहते हैं, वहाँ जी। पे जो लिटरेचर तख्लीक हो रहा है उस पे आपकी ख़ास नज़र है, और ख़ास तौर पे आज जो मौजू है ये फेबल्स या सबक आमोज़ कहानियाँ, इनका अमेरिकन अदब में क्या मकाम है? कोई आजकल भी लिख रहे हैं लोग, या कुछ पीछे हट गए हैं इससे? क्या क्या सूरत हाल है वहाँ पे अब? जीन भाई इनको ना अमेरिका में एक और ही लेवल पे ले गए हैं। क्या मैं कह अभी आपको बताता हूँ, मेरे सामने ना ये छोटी सी बुक पड़ी है, जिस दिन आपने प्रोग्राम का कहा ना मैं ले आया। क्या कह रहे भी आज 2023 में भी उन्होंने एसॉप्स फेबल्स छापी हैं, और ये मुझे किसी बच्चे से नहीं मिली। हाँ, ये यहाँ पे अंग्रेजी अदब की एक स्कॉलर हैं, तो जी जी। उन्होंने रखी हुई थी अपने पास। और वाह। पीछे लाइब्रेरी में मेरे पास हैन एंडरसन क्रिश्चियन की पड़ी है। इसके अलावा बहुत सारा अदब जो है वो बच्चों के हवाले से। अच्छा, अब चूंकि ये दुनिया बहुत जदीद हो गई है, टेक्नोलॉजी आ गई है, इन्होंने इसको थोड़ा सा घुमा फिरा के ना कार्टून्स की शक्ल में लेके आए हैं। जी, क्या कह रहे हैं? और उसमें भी इन्होंने ऐसी ऐसी कहानियां इंट्रोड्यूस करवा दी हैं जिम भाई, कि इंसान दंग रह जाता है। आ, पिछले दिनों में एक मूवी आई थी कंग फू पांडा। अच्छा, वो हाँ, देखने में ये कार्टून है, हाँ, लेकिन असल में ये एक वॉरियर की, एक जंगजू की कहानी है। कहानी। और बाकी बड़े एक्सपर्ट होते हैं, माहिर होते हैं, ये भद्दा सा मोटा सा भालू टाइप होता है। तो वह किसी हवाले से नहीं लगता कि ये जो है ये एक जंगजू बन सकता है। तो लेकिन वहां पे उसमें एक किरदार है मास्टर हुकुबे, जो बहुत ही दानिश और हिकमत से भरा हुआ है। वो उस स्कूल के टीचर को कहता है कि भी जब तक तुम इसमें बिलीव नहीं ना करोगे, तुम कर कुछ नहीं सकते। अगर तुम बिलीव करते हो कि तुम इसको ट्रेन करोगे, तो ये दुश्मन को हरा देगा, लेकिन अगर तुम्हें उस पर एतमाद ही नहीं है तो। अच्छा, मास्टर हुगवे ने फिर एक बहुत बड़ी उसमें एक खूबसूरत बात की है भाई। वो अगेन मैं वही कह रहा हूँ कि है बच्चों का अदब, लेकिन ऐसी ऐसी विजडम उसमें। मास्टर हुगवे जो एक कछुआ होता है, वो एक डायलॉग बोलता है। क्या वो कहता है कि yesterday is history, क्या कह रहे? yesterday is history, That's true. tomorrow is a mystery. Tomorrow is mystery. क्या कह रहे? Yesterday is a history, tomorrow is a mystery, today is a gift,
That's why it's called present. वाह Today is a gift. That's why it's called present. वो कहते हैं ना, हाँ जी, present tense है ये. हाँ बिल्कुल तो वो कहते हैं कि आज जो है ना, आज टुडे इज अ गिफ्ट, कि आज का दिन जो आपको मिला ना, ये गिफ्ट है. दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड प्रेजेंट. इसको हाल कहते हैं, क्योंकि भी प्रेजेंट अब हाल के मानों में भी यूज होता है, तोहफे के मानों में भी यूज होता है. तो लफ्जों को घुमा फिरा के उन्होंने ऐसी विजडम जो है, और ये कहाँ से आ रही है? बच्चों के लिटरेचर से आ रही है, और वो उसको ट्रेन करता है और वो शिकस्त देता है. तो एक तो ये मैसेज है, एक ये हो गया. दूसरा, देखने में फिर एक और कहानी है, लायन किंग. बड़ी मशहूर हुई, उसके गीत बड़े मशहूर हुए. आ, मुझे अब पक्का याद नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है कि आपने बात की थी ब्रिटिश की. तो ब्रिटिश सिंगर जो है ना, जॉन एलेटन, ये दुनिया के टॉप के सिंगर्स में आता है, और बड़ा गुफ्तगू करता है, तो बड़ा वाइज इंसान. एलेटन जॉन ने भी लायन किंग का जो है वो एक गीत गाया हुआ है. अच्छा, लायन किंग की भी आप देखने में जानवर है, लेकिन असल में कहानी दो भाइयों की है. तो जब तख्त जो है वो बड़े भाई के बेटे को मिलने लगता है, तो वो बगावत कर देता है. तो फिर उन्होंने सिंबलिज्म, बहुत अलामतें इस्तेमाल की हैं कि वो हाइनास को, हाइना जंगल में एक ऐसा जानवर है जो शरारतें और बेरहम होते हैं, मर्सीलेस होते हैं ये. तो जी जी कभी वो जो लोग साकवा समूह के नाजरीन, अगर आप नेशनल जियोग्राफिक देखते हैं, तो आप देखते हैं कि हाइना मारने से पहले ही जिंदा जानवर को खाना शुरू कर देता है. बिल्कुल तो वो फिर वो जो छोटा भाई है, वो हाइनास के साथ मिलके तो एक अलग ही हुकूमत बनाता है, और वो अपने भाई के खिलाफ, उसका भाई फिर अपने भाई को मार भी देता है. तो फिर उसका बेटा जो है सिम्बा, वो फिर कई सालों के बाद जो है वो लौट के वापस आता है और अपनी सल्तनत वापस लेता है. तो ये देखने में बच्चों की कहानी है, लेकिन हमारी आप इंडियन मूवीज देख लें, पुरानी हॉलीवुड की देख लें, तो उनमें हमें बहुत सारी ऐसी मिसालें मिलती हैं. तख्तो ताज पे होने वाली लड़ाइयाँ, और फिर बच्चे आते हैं और वो बिल्कुल आ, उस तरह उसको हासिल करते हैं. सिकंदर आजम की यूरोप से बहुत बड़ी मिसाल है कि वो 14 साल का था, किंग फिलिप मर गया, तो उसने फिर जो है वो सल्तनत पे जाके उस पे कब्जा भी किया. और मेरा ख्याल है कि अकबर आजम की कहानी भी कुछ थोड़ी बहुत ऐसी है कि यंग एज में बहुत बड़ी बड़ी जिम्मेदारी उन्होंने निभाई. लेकिन अब ये जो है, हमने कहानियां इनको जो है वो पाकिस्तान में तो पता नहीं आज इतना है कि नहीं, मुझे पता नहीं है. तो लेकिन ये है कि यूरोप में और अमेरिका में इन कहानियों को मीडिया के जरिए, कार्टून के जरिए और छोटी छोटी किताबें लिख के जो है वो आगे फरोग दिया जा रहा है. और जहां तक मुझे याद है, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, आपने भी बाइबल मुकद्दस में बच्चों की जो कहानियां थी, उनको ट्रांसलेट किया था, और उनको पेश किया था. और जहां तक मुझे याद है, वेग वेग मुझे याद है कि वो लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद की थी, इतनी पसंद कि आज उनकी कोई कॉपी नहीं मिलती. बिल्कुल हालांकि वो तकरीबन 50,000 का एडिशन था एक वक्त में अंदाजा करें. सेकंड एडिशन भी छपा था लेकिन बस वक्त की नजर हो गया और पूरी डायसिस फैसलाबाद के स्कूल में प्राइमरी लेवल के बच्चों को वो बकायदा पढ़ाई जाती थी अच्छा मैं यहाँ पे भी देखता हूँ यूरोप में भी खास तौर पे इटली में मैं देखता हूँ कि स्कूलों में जब बच्चों को छुट्टियां होने से पहले वो एक प्रोग्राम मुनक्कद करते हैं जिसमें वो स्टेज शो करते हैं और उसमें मुख्तलिफ मसाले देते हैं कि वो बादशाहों की या जानवरों की ऐसे ही बिल्कुल फेबल्स को ले लेते हैं उसको ड्रामाटाइज करते हैं जी. तो अमेरिका में इसकी क्या सिचुएशन है पाकिस्तान में तो बहुत कम कम मैं देखता हूँ सिर्फ कॉन्वेंट स्कूलों में या जो क्रिश्चियन एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से जो स्कूल है उनमें देखता हूँ और आजकल तो मेरा ख्याल बिल्कुल ही ये खत्म हो चुकी है स्टोरी आप ये बताएं कि अमेरिका में अब ये फेबल्स किस अंदाज में लिखी जा रही हैं और क्या इनको ड्रामाटाइज अब भी किया जा रहा है
ہاں جی، یہ جیسے میں نے ابھی لائن کنگ کی مثال دی تھی، اس کے بہت سارے شوز ہوتے ہیں، ایک تو یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کو مختلف سکولوں میں نا چھوٹے لیول پہ کلبز بنے ہوتے ہیں، ڈرامہ کلب، فلم کلب، تو ان میں اس طرح کی سٹوریز جو ہیں ان کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے پیچھے سب سے جیم بھائی بڑی جو ریزن ہوتی ہے نا، کہ وہ کہتے ہیں کہ معاشرے میں بچوں کو نا اچھی ویلیو سکھانا بہت ضروری ہے، جیسے کہ رحم ہے، ہمدردی ہے، آ، پیار ہے، جو آج جن لوگوں کو آپ نہیں بھی جانتے ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا ہے۔ تو معاشرے میں ویلیوز کو جو ہے نا وہ سکھانے کے لیے ان کہانیوں کو امریکہ میں بہت زیادہ جو ہے نا وہ ان کا جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، اور خوش قسمتی سے یہ جو ہے کہ بھی کرسچینٹی جو ہے وہ ان کے خلاف نہیں جاتی، بلکہ اس چیز کو بہت زیادہ جو ہے نا وہ سپورٹ کرتی ہے۔ بھی لوگ گھبراتے نہیں ہیں کہ اچھا ہاں بھائی یہ بچے اگر فیبلز کے بارے میں یا کسی ٹیل کے بارے میں کوئی بات کر دیں گے تو وہ شاید وہ اپنے ریلیجن سے خوف نہیں ہے۔ اس سے پہلے آپ کہ کے میں جی جی ہاں جی جی اس سے تو پہلے کہ جیس میں اپنے صدر محترم کی طرف جاؤں، ان سے درخواست ہے کہ اپنا فیس ٹھیک کر لیں، کیمرے میں نہیں آ رہا۔ جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے، اس کے بعد میں ان کو دعوت دوں۔ ہاں جی، لاسٹلی میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ فیبلز کو دنیا کا کوئی بھی حصہ ہو، وہ افریقہ ہو، یورپ ہو، امریکہ ہو، ایشیا ہو، ان کو جو ہے نا وہ چلتے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ دیکھیں ٹیچنگ کے حوالے سے نا ایک بات بہت خوبصورت فکر ہے، ادھر ایک امریکن رائٹر نے کہا تھا، مجھے نام بھول گیا، اس نے کہا تھا کہ جب آپ بچوں کو سکھاتے ہیں نا، آواز نہیں اپنے الفاظ بلند کریں۔ تو ہمارے ہاں آواز بلند کرنے کا رواج ہے، جی جی بالکل۔ تو فیبلز کی بیوٹی یہ ہے کہ یہ آپ کو سکھاتی ہیں بغیر سرزنش کیے، تو آپ بڑی کہانی کے صورت میں بچے کو ساتھ لٹا کے بیٹھ کے بڑی محبت، بڑے آرام سے اور دلچسپی سے جو ہے نا وہ ٹیچ کر سکتے ہیں۔ اور لاسٹلی میرا کہنے کا جو ہے کہ یہ ایک بیسٹ ایجوکیشنل میتھڈ ہے، اور یہ انٹرٹینمنٹ کے ساتھ آپ لوگوں کو ویلیو سکھا سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ یعنی آصف کھنہ صاحب، آپ نے بہت ہی تفصیلاً فیبلز یعنی کہ سبق آموز کہانی یا قدیم یا پرانی یا روایتی کہانیوں کے بارے میں بتایا، کہ مجھے امید ہے کہ ساکھواں سموہ کے ناظرین اور دوسرے لوگ جو اس وقت سن رہے ہیں وہ کافی حد تک ان کو معلومات ملی ہوں گی۔ اب میں چلتا ہوں جی آج کی محفل کے صاحب صدر جناب آصف عمران صاحب کی طرف۔ وہ بلند پایا کہ افسانہ نگار تو ہے ہی ہیں، کتابیں سب لوگ جانتے ہیں، ان کی چھپ چکی ہیں، بہت سے نامور افسانہ نگار جو ہیں انہوں نے ان کی تعریف کی ہے، ان کے بارے میں کہا ہوا ہے، بہت سی چیزیں ان کے بارے میں لکھی بھی گئی ہیں، بہت سے ان کے انٹرویو بھی اس حوالے سے نشر ہوئے ہیں۔ تو میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ خطبہ صدارت سے ہمیں نوازے۔ شکریہ قری صاحب، آواز آ رہی ہے نا میری؟ جی جی بالکل آ جی رہی۔ سر، آواز آ رہی ہے۔ اور سر سب سے پہلے تو میں آپ کی ہمت ہاتھ دیتا ہوں کہ فنون لطیفہ کے لیے اجتماعی سردموری کے اس دور میں بھی آپ اپنے ادب سے محبت اور عشق کی آگ کو سرد نہیں ہونے دیا، اور کیا اس میں بات، ہر بہت وقت شکل میں آپ انوالو رہتے ہیں اور لوگوں کو بھی انوالو رکھتے ہیں، دوسرے لفظوں میں لوگوں کو سانس، خاص کر ادبا کو سانس لینے کا موقع دیتے ہیں۔ بہت شکریہ، اور اب بہت شکریہ۔ اپنے وطن میں دیار غیر میں بیٹھ کر بھی اردو ادب سے محبت کو اپنے زندہ رکھا ہوا ہے، اور آج کا یہ پروگرام جو فیبل سٹوریز کے بارے میں آپ نے ترتیب دیا ہے، تو اس میں مجھے موقع دیا ہے، مجھے ناچیز کو بھی کہا ہے کہ جی میں گفتگو کروں۔ میں اپنے آپ کو اس قابل تو نہیں سمجھتا کہ میں
اس پہ کوئی بہت لمبی چوڑی گفتگو کر سکوں، لیکن پھر بہرحال کیونکہ افسانہ لکھتے ہیں، شوق ہے، کہانیاں پڑھتے ہیں، فیبلز بھی پڑھی ہیں، اس دور سے گزرے ہیں، تو اس لیے کچھ نہ کچھ بات چیت ہو سکتی ہے۔ ادب انسانی ذہن کا ایک عظیم تخلیقی کارنامہ ہے۔ شعر و ادب اور الہام کا تو ابتدا ہی سے چولی دامن کا ساتھ ہے، اور اسطوری روایت کے مطابق تو شعر و ادب کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے جتنی کہ خود انسان۔ کہانی نے تو ازل سے ہی جنم لے لیا تھا۔ جب انسان خدا نے آدم اور حوا کو پیدا کیا تو پہلی کہانی لکھی گئی، جی لیکن آج کہتے ہیں کہانی کہنا اور کہانی سننا ایک قدیم روایت چلی آ رہی ہے۔ اگرچہ وقت کے ساتھ ساتھ کہانی گو، داستان گو اور قصہ اور کہانی سنانے کا جو روایت ہے وہ آج کل بڑی حد تک دم توڑ چکی ہے، کیونکہ اس لیے کہ انسان کی اپنی مصروفیت اور اپنے کام اور ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو گئی ہے کہ اس کے لیے اب اتنا ٹائم نہیں ہے کہ بیٹھ کے کسی کہانیاں سنیں۔ اس کے لیے اس کے انفرادی اپنے ہی مسائل اتنے ہو چکے۔ افراتفری کے اس دور پہ کہانی پر گفتگو کرنا اور خاص کر فیبلز یعنی سبق آموز کہانیوں پر بات کرنا ایک عمدہ کاوش ہے، بلکہ پرانے اپنے وقتوں کو، بچپن کے وقتوں کو یاد کرنے والی بات ہے، کیونکہ یہ بچپن میں کہانی ہم نے اپنے نصاب میں بھی پڑھی اور اپنے بڑوں سے بھی سنی اور دیکھی، انہوں نے اس کے مطابق کیا۔ میں خوش ہوا ہوں بہت کھنہ صاحب کی گفتگو سے، بہت تفصیلاً انہوں نے اس پہ روشنی ڈالی ہے اور بڑے وسیع مطالعہ کو مجھے تو لگا ہے کہ انہوں نے اس پہ ایک ریسرچ کی ہے ایک طرح کی، تو اچھا لگا کہ یہ ساکوا اور ساموا کے قائدین کے لیے بھی انفارمیٹیو گفتگو ان کی ساری رہی ہے۔ فیبل کہانی ہم نے بچپن میں پڑھی اور سنی ہے۔ یہ کہانیاں بہت مختصر، سبق آموز ہوتی ہیں۔ جس طرح فکشن کی کہانی یا افسانہ میں باقاعدہ ایک پلاٹ ہوتا ہے، کردار ہوتے ہیں، منظرنامہ ہوتا ہے، واقعات ہوتے ہیں، اسی طرح فیبلز کی کہانیاں بھی فکشن کی ہی کہانیاں ہیں، اور اس میں بھی کردار، واقعات اور مختلف عوامل اسے منفرد بناتے ہیں۔ اس لیے اس میں کردار انسان نہیں بلکہ جانور ہیں، پرندے ہیں، درخت ہیں، کائنات ہے، وہ بولتی ہے، تو اس سے اس کو علیحدہ کرتے جی۔ یہ کوئی بہت کوئی حقیقت کے قریب بھی نہیں ہوتی، حقیقت پسند بھی نہیں، لیکن کیونکہ ان کے ایک مقصد ہوتا ہے، ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ سبق کہ اس کا نتیجہ کیا ہے، مورل رزلٹ کیا ہے، مورل لیسن کیا ہے، تو اس لحاظ سے ایسے کردار تشکیل دے کے چھوٹی چھوٹی کہانیاں لکھی گئی ہیں، لیکن اصل ماخذ کا ابھی تک کسی کو زیادہ پتہ نہیں چل سکا، کیونکہ فیبلز کہانی کو زیادہ تر ایسوپ کے نام سے ساتھ جوڑا گیا ہے، جو کہ ایک افریقی تھا، یونان میں رہتا تھا، وہ تقریباً 620 تا 564 قبل مسیح اس کا عرصہ تھا چھپکا زندہ رہا۔ اس کے پاس فیبلز کا سراغ ملتا ہے، لیکن یہ چیز کنفرم نہیں ہے کہ اس نے فیبلز کو لکھی ہیں یا کہیں سے اکٹھی کی ہیں یا ذخیرہ کر کے اپنے پاس اس نے کی ہے، لیکن وہ کیونکہ ان کو ریپیٹ کرتا تھا، سناتا تھا لوگوں کو، اس لیے زیادہ مشہور وہ اسی کے نام سے وہ فیبلز کا سٹوریز مشہور ہو گئی۔ مگر تاریخ دان یا کوئی محقق اس بارے میں کوئی یقینی رائے نہیں رکھتا کہ فیبل نے ان کہانیوں کو خود لکھا یا ان کو کہیں سے اکٹھا کیا، اور نہ مگر یہ کیونکہ ذخیرہ اس کے پاس تھا جو کہ اس نے دوسروں کو سنایا، تو یہ سینہ بسینہ نسل در نسل چلتی ہوئی آج تک ہم تک پہنچی ہیں۔ لیکن کیونکہ یہ زندہ کہانیاں ہیں، ادب کا حصہ ہیں، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آج بھی فیبل لکھی جا رہی ہیں؟ کیونکہ ہم مانتے ہیں کہ فیبلز جو ہے فکشن کی کہانی ہے، تو ان کا تجزیہ کرنے سے پہلے دیکھنا ہوگا کہ آج کے دور میں فکشن کی کہانی ہے کیا، آج کی کہانی یا افسانہ کہاں کھڑا ہے۔ افسانے کی کہانی کا کوئی عام سا واقعہ بظاہر عام واقعہ ہو کر بھی افسانے میں عام واقعہ نہیں رہتا،
کیونکہ تخلیقی تجربے کی بٹی سے گزر کر واقعے کی کیمسٹری ہی بدل جاتی ہے۔ آج کا جدید افسانہ واقعات و حوادث کی گمنام تسلسل کا نام ہے، اور افسانے کا فن کہانی پن کے تاثر سے عبارت ہے۔ مگر آج کے جدید افسانے میں تو بات کہانی پن سے بہت آگے نکل گئی ہے، کیونکہ آج کے افسانے میں کہانی پن سے نہیں بلکہ خیال کے تسلسل سے بنتی ہے۔ اس تناظر میں دیکھا جائے تو فیبل سٹوریز بہت ہی قدیم کہانیاں معلوم ہوتی ہیں، مگر اس کے باوجود اکثر افسانہ نگاروں نے ایسی کہانیاں بھی تخلیق کی ہیں جن میں فیبل سٹوریز کے اجزائے ترکیبی کسی حد تک ملتے ہیں۔ بہت زیادہ تو نہیں مگر ہمارے دوست ہریش میسی کے افسانے فیبل سٹوریوں کے قریب تر محسوس ہوتے ہیں۔ ان کے افسانے مجموعے کاغذی دھوپ کے اکثر افسانوں کے کردار انسانی کردار نہیں بلکہ جانور اور پرندے ہیں۔ ابھی چند دن پہلے سوشل میڈیا پر میں نے ایک مختصر ان کی ہریش میسی کی ایک مختصر کہانی پڑھی جس کے کردار بالو تھے، اور لیکن وہ ایک علامتی کہانی تھی جس میں بہت سے لیسنز پوشیدہ تھے۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہر کہانی فیبلز کہانی کے قریب تر ہے۔ فیبلز ایسوپ کی بنیادی خصوصیات جو ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ مختصر ہوتی ہیں، فکشن کہانی ہوتی ہے، اس کے کردار جانور پرندے ہوتے ہیں، اس کا ماحول جنگل کا ہوتا ہے کیونکہ یہ چار دیواری کے اندر پس منظر نہیں ہوتا۔ یہ عام فہم اور سادہ بیانیاں ہونے کی وجہ سے بچوں میں بہت مقبول ہیں اور کسی حد تک بچوں کے تعلیمی نصاب میں بھی شامل ہوتی ہیں، اور حالانکہ اخلاقی سبق بڑوں کے لیے بھی اتنے ہی اہم ہیں جتنے کہ بچوں کے لیے۔ ان کہانیوں سے مستقل اخلاقی نتائج عکس کیے جا سکتے ہیں جو بچوں کے علاوہ بڑوں کی زندگی میں بھی مستقل کارآمد ہوتے ہیں اور مشلرہ ہوتے ہیں، جس میں اس کہانیوں کے نتائج میں ہمدردی یا مہربانی کا کوئی نتیجہ، اگر کوئی ایک جانور دوسرے سے ہمدردی کرتا ہے تو اس کی نیکی یا اس کی ہمدردی ضائع نہیں جاتی، رائگاں نہیں جاتی، اس کو اثر ملتا ہے۔ یا یہ بھی بتایا جاتا ہے اس کی کہانیوں میں کہ آپ جیسا کرو گے ویسا ہی بھرو گے، اگر اچھائی کرو گے تو اچھائی آپ کو ملے گی، برائی کرو گے تو آپ کو برائی ملے گی۔ اس طرح ان کہانیوں کا سلسلہ جو چلتا رہتا ہے، اور یہ اور تھوڑا سا آگے آ جائیں، جیسے کہ کھنہ صاحب نے بھی کہا کہ ان کی تھوڑی سی شکل بدل گئی، اب یہ کارٹونز کی شکل میں یا فلم کی شکل میں یا کسی حد تک بہت تھوڑے حد تک ڈرامے کی شکل میں بھی ابھی تک ٹیبلوز کی شکل میں اس کو پیش کیا جاتا ہے۔ تو اس لحاظ سے فیبلز کہانیوں کا سلسلہ ایک مستقل سلسلہ ہے ادب میں جس کی موجود ہے، اگرچہ یہ صنف اتنی لکھی نہیں گئی، آج کل لکھی نہیں گئی، وہی پرانی چیزوں کو ہم دہراتے جا رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ شاید جیسے کہ علامت افسانے میں اس حد تک ہے یا روایت سے اس حد تک آگے جا رہے ہیں کہ ایک وقت آئے کہ بہت سے لوگ اس کو فالو کریں اور فیبلز کہانیوں کی شکل میں لکھ۔ تو اس پروگرام کے حوالے سے میں آپ کو پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے بہت سی ماضی کی باتیں ہمارے سامنے لے آئی، یاد کرائیں، اور ہمیں یاد آیا کہ یہ بھی ایک ادب کا بہت حصہ ہے اور جو نسل در نسل چلتا ہوا آج تک ہم سے پہنچا ہے، اور اور اخلاقیات کا بہت بڑی کہہ لیں کہ ایک موضوع ہے، ایک ٹاپک ہے جس سے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں، معاشرے میں کلچر کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ یہ کہانی ہے اگر ہم ان کو اسی طرح غور سے دیکھیں اور ان سے سبق حاصل کر کے ان کو عملی زندگی میں اپنے میں استعمال کریں، تو میرا خیال ہے کہ یہ چند لفظ جو میں نے کہے اس فیبلز کے بارے میں جو میرا خیال تھا، تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ فیبلز کو اگر کوئی ریوائیو کرے، اگرچہ اب ہمارا تو وقت کم ہے کہ ہم اس کے نئے سرے سے لکھنا شروع کریں، لیکن جو ہمارے نئے لکھنے والے ہیں اگر وہ اس طرف رجوع کریں تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی ایک ادب کی بھی اور معاشرے کی بھی اور کمیونٹی قوم کی بھی خدمت ہوگی، کہ اس سے قوموں کا کلچر، قوموں کا اخلاق، تہذیب و تمدن ان کی بہتری حالت میں وہ ترقی کی منازل بہتر طریقے سے آگے بڑھ سکتے ہیں اور کامیاب زندگیاں گزار سکتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ میں اس کے ساتھ ہی میں اپنی گفتگو کو اختتام پہنچاتا ہوں۔ بہت شکریہ تھینک یو۔ آصف عمران صاحب۔ تو میں آپ لوگوں کی گفتگو کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ فیبلز جو ہے وہ کوئی نہ کوئی سبق دیتی ہے، اخلاقی سبق دیتی ہے، اخلاقی تعلیم معاشرے میں فراہم کرتی ہیں،
ये बच्चों के लिए नहीं है, बल्कि ये हमारे यहाँ जो सियासत है उसके लिए भी सबक आमोज होती है। और समाज में जो समाजी तनकीद है उसमें भी बहुत सी चीज़ें काबिल फ़हम और काबिल अमल फराहम करती हैं। तो आज की गुफ्तगू बहुत उम्दा थी। उम्मीद करता हूँ कि साकवा समूह के नाजरीन और यूट्यूब, फेसबुक और जूम लिंक के नाजरीन ने देखा होगा और ज़रूर अपने फीडबैक से हमें नवाजेंगे। एक बार फिर साहिब सदर जनाब मोहतरम आसिफ उमरान साहब का शुक्रिया, और हमारे जो अमेरिका में मुकीम आसिम मकसूद खन्ना, आज के वक्त के दानश्वर और शायर, अदीब और टीचर भी हैं, लीडर ट्रेनिंगशिप भी करते हैं, उनका बहुत शुक्रिया। उनकी बहुत सारी मुफीद बातें आम आवाम तक पहुंची, जो पहुंचनी चाहिए थी वो हमने फ़र्ज़ अदा कर दिया। इसी के साथ मैं आज की महफ़िल से इजाज़त लेता हूं और नेक्स्ट प्रोग्राम लेके दोबारा हाज़िर होंगे। उस वक्त तक के लिए मैं आप सबको खुदा हाफ़िज़ कहता हूं। आप सबका